अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन हजरात, मैं हूं अली शाराब और आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी। बुनियाद इस्लाम के इस प्रोग्राम में हमने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का तमाम किस्सा पेश किया और अब इसी के साथ आज अल्लाह के एक और प्यारे नबी अल्लाह का जिक्र मौजूद करेंगे और आपका नाम है हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम। और बाद हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम के इसी किस्से में हम जानेंगे हजरत लूत अलैहिस्सलाम के बारे में। तो देर किस बात की, देखते हैं किस्सा नबी अल्लाह। एक दिन हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम और कई फरिश्ते खूबसूरत जवानों की शक्ल में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के घर आते हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने समझा ये आदमी है, दौड़कर घर गए और खिलाने के लिए भुना हुआ बछड़ा ले आए और खाने पर इसरार किया। फरिश्तों ने एक लुकमा तक नहीं खाया, मगर क्या है, उस जमाने में एक दस्तूर था कि जब कोई आदमी किसी को मारना या तकलीफ पहुंचाना चाहता था तो उसके घर का खाना नहीं खाता था। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम घबरा गए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का चेहरा उदास देखकर फरिश्तों ने आपसे कहा, हम तुम्हारा खाना इसलिए नहीं खा रहे हैं कि हम फरिश्ते हैं। फरिश्तों को खाने पीने से क्या गर्ज है? फिर फरिश्तों ने कहा कि हम असल में लूत की कौम को अजाब देने आए हैं और तुम्हें इस बात की खुशखबरी देने आए हैं कि खुदा तुम्हें 2 बेटे अता फरमाएगा। एक का नाम इसहाक होगा और दूसरे का जो इसहाक से होगा उसका नाम याकूब होगा। यहाँ पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे का जिक्र हो चुका है। पहला हजरत इस्माइल, जिनकी कुर्बानी का किस्सा हम सब माखूज रखते हैं। दूसरा किस्सा है हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम का। यहाँ पे हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम से जो औलाद होगी वो हजरत याकूब होंगे, यानी कि इब्राहिम, इस्माइल, इसहाक, याकूब, ये चारों ही नबी हैं। हजरत सारा जो सुन रही थी ताज्जुब से बोली, ये मामला अजीब है, भला मेरे औलाद कैसे होगी जबकि मैं बांझ हूँ, मेरा शौहर बूढ़ा है। फरिश्तों ने कहा, जो खुदाए कादिर बगैर माँ बाप के आदम को पैदा कर सकता है, उसके लिए क्या मुश्किल है कि वो बांझ और बूढ़े मर्द से औलाद पैदा करे। चुनांचे खुदा ने आपको हजरत इसहाक जैसा बेटा अता करा। उस वक्त हजरत इब्राहिम की उम्र 100 साल की थी और हजरत सारा की उम्र 100 साल से कुछ कम थी। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खुश होकर फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहबली अलल किब्री इस्माइल व इसहाक। उस खुदा का शुक्र है जिसने मुझे बुढ़ापे में इस्माइल और इसहाक दिया। बाद इसके जानेंगे आप हजरत लूत अलैहिस्सलाम के बारे में। हम सब उनके नाम से बखूबी वाकिफ हैं, मगर आज हम उनकी कौम पर अल्लाह के उस खतरनाक अजाब के बारे में जानेंगे और वो लोग किस बुरे काम से बाज नहीं आए, ये भी जानेंगे। देखते हैं ये रिपोर्ट आज। हजरत लूत अलैहिस्सलाम जिस कौम की तरफ भेजे गए वो बहुत खुशहाल थी। उनकी बस्तियां बहुत आबाद थी, लेकिन ये कौम बुराई में डूब गई। लोग खुदा को छोड़कर बुतों को पूजने लगे, बटमारी करते, और सबसे बड़ी और अजीम बुराई इनके यहाँ पे औरतों को छोड़कर लड़कों से साथ बुरा काम किया करते थे, यानी कि लड़कों से मोहब्बत और जिस्मानी मोहब्बत रखा करते थे। कहा जाता है इस बदफैली का बानी शैतान था। जब उसने चाहा कि ये कौम में ये बुराई फैले तो उसने एक अजीब तरकीब से काम लिया। इब्लीस एक खूबसूरत लड़के की शक्ल में एक बाग में आता और हमेशा उसके फल फूलों को नुकसान पहुंचाता। बाग का मालिक उसे पकड़ने की कोशिश करता, लेकिन वो भागकर बाग से निकल जाता। जब बाग को बहुत नुकसान पहुंचा और बाग के मालिक परेशान हो गया तो एक दिन इब्लीस ने कहा कि अगर तू चाहता है कि मैं बाग में नहीं आऊं तो मेरे साथ ये काम कर और अपने बाग की तरफ से बेफिक्र हो जा, क्योंकि अब मैं उसे परेशान नहीं करूंगा, ना तेरे बाग को मैं खराब करूंगा। बाग के मालिक ने कहा, ये तो बड़ा अच्छा सौदा है, और वो इस तरह इस बुराई में पड़ गया। इस तरह शैतान ने फैले बद को इस कौम में जारी कर दिया। खुदा की तरफ से हिदायत के लिए हजरत लूत ने लोगों को इस फैले बद से रोका और उनको हर तरह से समझाया और खुदा का खौफ दिलाया और कहा कि अगर तुम बुराई से बाज नहीं आते तो
خدا کا عذاب تمہیں پوری طرح اپنے قبضے میں کر لے گا۔ لیکن لوگ اتنے بے شرم اور بے حیا تھے کہ بولے فتنہ بعذاب اللہ ان کنتم من الصادقین، ہم پر خدا کا عذاب لا اگر تو سچا ہے۔ حضرت لوط پھر بھی ان کو سمجھاتے رہے اور ان کو خدا کی طرف دعوت دیتے رہے۔ اپنے چچا ابراہیم علیہ السلام کی حضرت لوط علیہ السلام بھی مہمانوں کی بڑی عزت اور خدمت کیا کرتے تھے۔ جب حضرت لوط کی قوم کی برائی حد سے زیادہ بڑھ گئی تو خدا نے اس قوم کو مٹا دینے کا فیصلہ کر لیا۔ کچھ فرشتے حسین اور خوبصورت لڑکوں کی شکل میں حضرت لوط علیہ السلام کے سامنے آئے۔ یہ وہی قصہ ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گھر ہوتے ہوئے فرشتوں نے یہ جواب دیا تھا کہ ہم اب حضرت لوط کی قوم کو عذاب دینے جا رہے ہیں۔ حضرت لوط علیہ السلام کو سخت پریشانی ہوئی کیونکہ وہ اپنی قوم کی عادت سے واقف تھے، اس لیے مہمانوں کے آنے سے بڑے ہی رنجیدہ ہو گئے۔ مہمانوں کو اپنے گھر میں ٹھہرایا اور بیوی سے کہا کسی کو مہمانوں کے حال کے بارے میں نہیں پتہ چلنا چاہیے، لیکن اس کافر بیوی نے جا کر لوگوں کو بتا دیا کہ اس کے گھر ایک ایسے لڑکے آئے ہیں جن کے حسن اور قد و قامت کی تعریف نہیں کی جا سکتی، یعنی وہ حسن اور جمال میں بے مثال ہیں۔ اس خبر کی بات کو سنتے ہی بدچلن لوگ حضرت لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے کہا مجھے کیوں مہمانوں کے سامنے فضیحت کرتے ہو؟ برائی سے باز رہو، اگر چاہو تو بیٹیوں کو اپنے نکاح میں لے لو، لیکن میرے مہمانوں کو مت ستاؤ۔ کافروں نے کہا تیری بیٹیوں سے ہمیں کوئی مطلب نہیں، اے لوط جو ہمارا ارادہ ہے تو اسے بخوبی جانتا ہے۔ فرشتوں نے جب دیکھا کہ حضرت لوط بہت پریشان ہے تو خاموشی سے ان سے کہا اب بے خوف رہیے، ہم خدا کے فرشتے ہیں، یہ لوگ کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے دروازے سے نکل کر اپنے پروں کی ہوا لوگوں کی آنکھوں میں لگائی، وہ اندھے ہو کر گرتے پڑتے گھروں میں بھاگے۔ حضرت لوط علیہ السلام کو حکم ہوا کہ وہ بستی کو چھوڑ دے اور پیچھے لوٹ کر نہ دیکھے۔ حضرت لوط علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے عذاب سے بچا لیا۔ حضرت لوط کی بیوی اور کافر قوم تباہ اور برباد ہو گئی۔ خدا نے بستی کو تلپٹ کر دیا۔ اس قوم پر خدا نے پتھروں کی بارش کی اور اس کا دنیا میں کوئی نام و نشان باقی نہ رہا۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنے چچا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس چلے گئے اور ربیع اول کی 10ویں تاریخ کو آپ کا انتقال ہو گیا۔ نبی اللہ لوط علیہ السلام کو اس خطرناک بے حیائی کا وقت دیکھنا پڑا جو آج ہمارے یہاں عام ہو گیا ہے۔ لوگ اسے فیشن مانتے ہیں اور جانتے ہیں اسے دل کی تڑپ کا نام دیتے ہیں۔ کہتے ہیں ہمارا دل ہے آپس میں اللہ، اس عجیب دل کی خواہش کو جو ان لوگوں کی خواہشیں ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نیست و نابود کرے اور اس خطرناک بیماری سے ہمیں اور ہمارے آنے والی تمام نسلوں کو اللہ اپنی پناہ دے۔ یہ اور کچھ نہیں بس محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دعا ہے جو آج اتنے گناہگار بیٹھے ہیں ہم دنیا میں سلامت، ورنہ جہنم بے قرار ہے خود میں لینے کو۔ اس لیے ابھی وقت کو دیکھتے ہوئے اور عقل کا استعمال کرتے ہوئے کبیرہ گناہوں کی معافی اور بلکہ تمام گناہوں کی معافی ادا کریں اور عہد لیں کہ اس بے شرمی سے اللہ ہمیں دور رکھے اور اللہ سے پناہ حاصل کرتے رہیں کہ ایک مرد کا مرد سے لگاؤ، ایک عورت کا عورت سے لگاؤ، یہ کتنی بے حیائی اور بے شرمی کی علامت ہے۔ اللہ ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے اور اس طرح کی شرمسار حرکتوں سے اللہ ہمیں اپنی پناہ دے، ہم اور کچھ نہیں چاہیں گے۔ فی الحال وقت ہو چلا ہے، اس دعا کے بعد آپ سب سے درخواست ہے آمین کی، ساتھ ہی دیکھتے رہیے تسنیم ٹی وی اور اس کے خاص پروگرام بنیاد اسلام کو۔ اللہ حافظ۔